अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खबर और तज्जिया में खुश आमदीद। मैं सना नकवी। प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं मुज़म्मिल सरवरदी साहब। मुज़म्मिल साहब, आपका बहुत शुक्रिया। बात सबसे पहले कतर के हवाले से, OIC का इजलास होगा और वज़राए ख़ारजा इस इजलास में शिरकत करेंगे। दोहा में ये इजलास होने जा रहा है OIC का, और कतर पर इसराइली जारहियत के ख़िलाफ़ ये इजलास होगा। देखना यही है कि क्या इस पर अहम फैसले लिए जाएंगे, क्योंकि इस टाइम जो सूरत हाल इसराइल के हवाले से नज़र आ रही है वो बहुत मुश्किल नज़र आ रही है। वाशिंगटन और तल अबीब के ताल्लुकात बहुत मजबूत हैं और रहेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने इस चीज़ को क्लियर कर दिया है। और इसके साथ ही साथ डोनाल्ड ट्रंप, जो इजराइल ने कतर पर हमला किया, डोनाल्ड ट्रंप साहब इससे नाखुश ज़रूर हैं, ये उनकी तरफ से स्टेटमेंट दी जा रही है। इसके साथ ही साथ वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब हमारे, उनका भी मार्को रूबियो से टेलीफोनिक रब्ता हुआ है और इसमें ख़ित्ते और आलमी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया है। मुज़म्मिल साहब, इसराइल को इस टाइम कंट्रोल करना किसी मुल्क के बस की बात नहीं है जब तक अमेरिका का सपोर्ट इसराइल के साथ है, और मार्को रूबियो की स्टेटमेंट आपके सामने। इसको मज़ीद कैसे आप क्लियर करेंगे? मैं ऐसा नहीं समझता। और मेरे ख्याल में जो अरब इस्लामी अभी तो पहला स्टेज तो उसके वज़राए ख़ारजा का इजलास हो रहा है, जिसमें ख़ुसूसी तौर पर पाकिस्तान को बुलाया गया, और इसहाक़ डार साहब पाकिस्तान कल वज़ीर आज़म जाएंगे और सरबराही इजलास में बैठेंगे। और जब अरब सरबराह सारे इकट्ठे बैठेंगे तो इसका एक वज़न ज़रूर होगा। मैं ये ज़रूर मानता हूँ कि कोई इसराइल के ख़िलाफ़ लड़ाई का ऐलान तो नहीं कर दिया जाएगा वहाँ से, लेकिन एक सफारती दबाव ज़रूर इसराइल के ऊपर होगा, मैं समझता हूँ, जिसको वो अक्सर हवा में उड़ा देता, नहीं उड़ा सकेगा इसराइल को। तो देखिए, मैं आपको एक बात बताऊँ, अमेरिका के भी बहुत मफादात हैं, इसराइल के साथ भी हैं और अरबों के साथ भी हैं। आज इसहाक़ डार साहब की मार्को रूबियो को जो कॉल है वो ये बताती है कि अमेरिका इस हवाले से परेशान है और वो अपनी सफारती कोशिशें कर रहा है। कुछ अश्योरिटीज़ दी गई हैं ऐसे ही जैसे कतर को। अगर वो पाकिस्तान से लॉबिंग कर रहा है कि आप उस इजलास में जा रहे हैं तो आप कोई ऐसी हार्ड लाइन ना लीजिएगा, या आप उस इजलास में क्या बात करेंगे, और पाकिस्तान से इस बारे में बात कर रहा है तो फिर वो बाकी ममालिक से भी बात कर रहा है। इसका मतलब है इस इजलास पर अमेरिका की बहुत नज़र है कि यहाँ से कोई बहुत सख्त फ़ैसला अगर आ गया तो वो अमेरिका के लिए परेशानी का बायस हो सकता है। और मैं तवक्को करता हूँ कि ये इजलास बामायनी होगा, बेमायनी नहीं होगा, क्योंकि कतर सब पहुँच रहे हैं, सरबराह पहुँच रहे हैं वहाँ। जब सरबराह ममलिकत सारे बैठेंगे तो यकीनन एक ऐसे फ्यूचर लाए अमल पर बात होगी जिसमें सारे अरब ममालिक को महफूज बनाने पर बात हो। देखिए, इस वक्त सिर्फ कतर का इशू नहीं है। आप कहें जी कतर पर बमबारी हुई है, कतर का इशू नहीं है। ये कल UAE के साथ हो सकता है, ये कल बहरीन के साथ हो सकता है, ये कल ओमान के साथ हो सकता है, ये कल सऊदी अरब के साथ हो सकता है। ये खित्ते के सारे अरब ममालिक जो हैं उन सब को अब ख़तरा पड़ गया है। देखें, पहले लड़ाई थी कि जी फ़लस्तीन के साथ इसराइल की लड़ाई है, हमास और इसराइल की लड़ाई है जी। सब कहते थे जी हमास को माइनस करें। अभी जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद है, जो सऊदी अरब जिसका मुहर्रक भी है, उसमें हमास को माइनस करने की बात की गई है। और मैं कहूँ कि मुस्लिम ममालिक जो हैं वो हमास को माइनस करने के लिए तैयार हैं। वो कोई हमास के साथ नहीं खड़े नज़र आ रहे हमें, अरब ममालिक या मुस्लिम ममालिक। वो फ़लस्तीन के साथ ज़रूर खड़े हैं पर हमास के साथ नहीं खड़े। और जो कहीं ना कहीं जो अमरीकी मौक़िफ़ है या जो इसराइली मौक़िफ़ है उसके करीब तरीन बात है। अगर मैं कहूँ कि हमास के हवाले से अमरीका, इसराइल और मुस्लिम ममालिक का मौक़िफ़ एक है तो मैं कोई गलत बात तो नहीं कह रहा हूँ। हालिया करारदाद ये बात साबित कर रही है कि फ़लस्तीनी रियासत के लिए तो तमाम ममालिक इकट्ठे हैं, लेकिन हमास के लिए इकट्ठे नहीं है। वो माइनस हमास करने को भी बात कर रहे हैं, जैसे हमने कल खुर्शीद कसूरी साहब से बात की। लेकिन हमास को गैर मुसल्लह अभी भी कुछ कन्फ्यूजन बाकी है डोनाल्ड ट्रंप साहब के हवाले से। अगर मैं आपसे पूछ लूँ, आपका एनालिसिस इस पे क्या बनता है कि कतर को क्या अश्योरिटीज़ दी गई होंगी? देखिए, कतर को अगर अमेरिकन अश्योरिटीज़ पर एतमाद होता तो शायद अरब इस्लामिक कॉन्फ्रेंस ही ना हो रही होती। देखिए, अगर कतर अमेरिका के जवाब से मुतमईन होता तो ये अरब सरबराही इजलास कतर दोहा में ना हो रहा होता। इस इजलास की कोई ज़रूरत ही नहीं थी मेरे नज़दीक। कतर और अमेरिका आपस में सेटल कर लेते तो कतर कहता नहीं हमारी बात हो गई है, वी आर सेटिस्फाइड। कतर अमेरिकी जवाब और अमेरिकी गारंटी से मुतमईन नहीं है तो अरब इस्लामिक कॉन्फ्रेंस हो रही है ना। बिल्कुल ऐसे ही। कि इसका पहली बात तो ये आप समझें कि जो उनके प्राइम मिनिस्टर की और ट्रंप की मुलाकात हुई है या जो सिक्योरिटी काउंसिल की गुफ्तगू है, उसके बाद अरब इस्लामिक इजलास का मतलब है
کہ ان دونوں سے قطر ابھی مطمئن نہیں ہے مطمئن نہیں ہے، ورنہ وہ کہتا ہے جی ہماری سیکیورٹی کونسل میں قرارداد ہو گئی ہے اور ٹرمپ سے بات ہو گئی ہے تو وی آر سیٹسفائیڈ۔ اتنی تو شیورٹی ہے نا کہ اسرائیل ایسا دوبارہ نہیں کرے گا، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اسرائیل تو کبھی بھی کیسے بھی کسی بھی ملک پر حملہ کر سکتا ہے۔ یہ ہو نہیں سکتا یا یہ نہیں ہوگا، یہ دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں۔ ہو سکتا ہے، میں مانتا ہوں، ہو نہیں سکتا کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ نہیں ہوگا، کیسے یہ ممکن بنایا جائے کہ ایسا دوبارہ نہیں ہوگا؟ اس سوال کا جواب تلاش کرنے کے لیے عرب اسلامک سربراہ اور دیگر مسلم ممالک کے سربراہان کل بیٹھیں گے، سر جوڑ کر خارجہ بیٹھیں گے۔ لیکن امریکی حکومت کیوں بے بس ہے اسرائیل کے سامنے؟ دیکھیں ان کے اسرائیل کے ساتھ مفادات ہیں، وہ ان کا اسرائیل کے حوالے سے آج تو نہیں، سیکنڈ ورلڈ وار سے ان کی ایک الائنمنٹ ٹورڈز اسرائیل ہے، لیکن انہوں نے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد سے اپنی الائنمنٹ ٹورڈز عرب بھی برقرار رکھی ہے۔ یہ پہلا موقع ہے کہ عربوں کا اور اسرائیل کے درمیان امریکہ جو ہے بیلنس نہیں رکھ پا رہا۔ اب تک ہم نے پچھلی 3 دہائیوں میں 4 دہائیوں میں یہ دیکھا ہے کہ امریکہ نے کامیابی کے ساتھ عربوں اور اسرائیل کے درمیان بیلنس رکھا ہے۔ امریکہ نے کامیابی کے ساتھ عربوں اور اسرائیل کے درمیان اپنی پالیسی میں ایسا بیلنس رکھا ہے کہ دونوں کے لیے قابل قبول ہے۔ اس کے اڈے عرب ممالک میں بھی رہے ہیں اور وہ اسرائیلی مفادات کا تحفظ بھی کرتا رہا ہے۔ یہ پہلی سٹیج ہے کہ ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ عرب ممالک کے ساتھ امریکہ کا چلنا اور اسرائیل کے ساتھ چلنے میں توازن نہیں رکھ پا رہا امریکہ۔ ایک تو پوزیشن لینی پڑے گی اب امریکہ کو، کیونکہ امریکہ کو لینی پڑے گی یا عربوں کو لینی پڑے گی، یہ دو الگ الگ سوال ہیں۔ دیکھیں نا، امریکہ تو کوشش کر رہا ہے کہ ہاش اپ ہو جائے معاملہ، کوئی بڑا فیصلہ نہ ہو، اسی لیے وہ ڈپلومیسی بھی کر رہا ہے۔ اس کے مارکو روبیو نے اسحاق ڈار صاحب کو بھی فون کیا ہے، کیونکہ پاکستان کا ایک وزن ہے اس وقت۔ اگر عرب دنیا امریکہ کا متبادل ڈھونڈنے کے لیے نکلے گی تو مسلم ممالک میں 2 ہی آپشنز ہیں، پاکستان اور ترکی، جو آگے گارنٹی کر سکتی ہیں عرب ممالک کو ان کا ڈیفنس۔ اور کیا عرب ممالک اپنا ڈیفنس رول میں پاکستان اور ترکی کو شامل کریں گے؟ کیونکہ ابھی تک انہوں نے یہ اپنا ڈیفنس رول صرف امریکہ کو دیا ہوا ہے۔ یہ ون سنگل ونڈو آپریشن ہے، کیونکہ جارحیت کا جواب جارحیت سے نہیں دیا جا سکتا۔ لیکن کیا اب یہ 2 ونڈو آپریشن ہو کر کوئی عرب اپنے طور پہ بھی کوئی فورس بنائیں گے؟ یہ بڑا سوال ہے جو ان کے اپنے تحفظ کے لیے ہو اور اس میں پاکستان اور ترکی شامل ہوں گے۔ یہ بڑے فیصلے ہیں جو ہونے والے ہیں، جن کے بارے میں ابھی قیاس سرائی نہیں کرنا چاہتا۔ مجھے نہیں لگتا کہ ابھی ہمیں کل کے سربراہی اجلاس کو، آپ کو نہیں لگتا کہ یہ وقت ہے جو ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ اب سیریس ہو جانا پڑے گا گلف ممالک کو؟ سیریس تو وہ اپنے تحفظ کے لیے خود ہو جائیں گے نا، ان کی اپنی جان پہ پڑ گئی ہے۔ مطلب ہم انہیں کوئی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے لیے سیریس ہو جائیں، ہم انہیں کہہ رہے ہیں غزہ کے لیے سیریس ہو جائیں، اپنی سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کے لیے ہم انہیں کہہ رہے ہیں ایران کے لیے سیریس ہو جائیں۔ نہیں، اس وقت عربوں کی اپنی سیکیورٹی اور تحفظ کا معاملہ ہے، ان کے اپنے فیوچر کا معاملہ ہے۔ قطر کی صورتحال کے بعد اسٹیک پر ہے۔ کوئی عربوں کو یہ نہیں کہہ رہا آپ ایران کے لیے کوئی سٹینڈ لیں، کوئی عربوں کو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ اس کے لیے غزہ کے لیے کوئی سٹینڈ لیں۔ عربوں نے سٹینڈ لینا ہے اپنے لیے، انہوں نے اپنی سیکیورٹی کیسے کرنی ہے، اپنا تحفظ کیسے کرنا ہے۔ دیکھیں، ایک عرب حکمران ہیں، ایک عرب عوام بھی ہیں، اور جو عرب نوجوان ہے وہ پڑھا لکھا نوجوان ہے، وہ دنیا کی بڑی بڑی یونیورسٹی سے پڑھ چکا ہے، اس کی بھی اپنی ایک سوچ ہے۔ یہ عرب حکمران اپنی عوام کی رائے سے بہت زیادہ الگ نہیں جا سکتے۔ آپ سمجھیں، یہ سارے عرب ممالک جو ہیں ویلفیئر سٹیٹس ہیں، یہ اپنے عوام پر اپنا پیسہ خرچتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یہ ان کے بارے میں یہ رائے ضرور موجود ہے کہ ان کی جتنی ان کی عوام ہے اس کی ویلفیئر کے لیے یہ کام کرتے ہیں بہت زیادہ، اور پھر آہستہ آہستہ یہ اپنے نوجوانوں کو آزادی بھی دے رہے ہیں۔ ہم نے سعودی عرب میں کلچر کو بدلتے دیکھا ہے، ہم نے یو اے ای میں کلچر کو بدلتے دیکھا ہے، اور بہت تیزی سے بدلتے ٹرانسفارم ہوتے دیکھا ہے، ہم نے قطر دوحہ کو فٹ بال ورلڈ کپ کے دوران دنیا کے لیے کھلتے دیکھا ہے، ہم نے عمان کو کھلتے دیکھا ہے، ہم بحرین کو کھلتے دیکھ رہے ہیں۔ تو عرب دنیا میں جو تبدیلی ہے وہ اپنی آبادی اور اپنے نوجوانوں کے لیے لا رہے ہیں، اور وہ نظر بھی آ رہی ہے۔ تو لہذا میرا یہ خیال ہے کہ آج اسحاق ڈار صاحب کی وہاں نمائندگی اور کل شہباز شریف کا جانا پاکستان کی اہمیت ہے کہ پاکستان کے بغیر عرب سربراہی اجلاس میں بلایا جا رہا ہے،
اور پاکستان کی بات کا وزن بھی ہوگا اور سب پاکستان کی طرف دیکھ بھی رہے ہیں. یہ درست ہے کہ پاکستان کو اپنے مفادات کو سامنے رکھ کر فیصلے کرنی ہے. میں اس کی ایک مثال دے دیتا ہوں. جب سعودی عرب کی یمن کے ساتھ لڑائی ہوئی تو سعودی عرب یہ چاہتا تھا کہ پاکستان یمن سے لڑنے کے لیے اپنی فوجیں بھیجے، لیکن اس وقت پاکستان نے یمن سے لڑنے کے لیے اپنی فوجیں نہیں بھیجیں اور ہماری قومی اسمبلی میں ڈیبیٹ ہوئی اور اس میں ڈیبیٹ میں یہ طے ہوا کہ ہمیں سعودی عرب اور یمن کی لڑائی میں فوجیں نہیں بھیجنی، فریق نہیں بننا. اچھا ہم فریق نہیں بن سکتے، بلکہ یہ کہا گیا کہ اگر سعودی عرب پر حملہ ہو تو ہم ضرور دفاع کریں گے، لیکن اگر سعودی عرب حملہ کرے یمن پر تو ہم ساتھ نہیں ہیں. لیکن آج صورتحال ڈیفرنٹ ہے. آج تو اسرائیل کی بات ہے نا، یہ کوئی دو مسلم ممالک کی لڑائی تو ہے نہیں ہے. اسرائیل کے حوالے سے پاکستان کا اپنا ایک موقف اپنی جگہ موجود ہے، اور اسرائیل کے حوالے سے کسی 1 2 3 یا 4 یا 10 ممالک کا نہیں، میجورٹی کا موقف سامنے ہے کہ 140 ووٹ خلاف آئے ہیں. جی اسرائیل ٹیررزم کر رہا ہے، اسرائیل بالکل کر رہا ہے. اسرائیل کے خلاف 140 ووٹ آئے ہیں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں. فلسطین ریاست کے حق میں 140 ووٹ آئے ہیں. اگر میں کہوں کہ اسرائیل کے حق میں صرف 10 ووٹ آئے ہیں، 12 ووٹوں نے ابسٹین کیا ہے کہ نہ وہ ادھر ہے نہ ادھر ہے، تو دنیا کی ایک بڑی میجورٹی جو ہے وہ اس وقت اسرائیل کے خلاف ہے. یہ بات اپنی جگہ موجود ہے اور ہم اس کو کسی حد تک دیکھتے بھی ہیں. سیلاب کی بات کرتے ہیں مزمل صاحب. سیلاب کے جو علاقے ہیں، حکومت نے ان علاقوں کے اگست کے بجلی کے بل معاف کر دیے، اور تازہ ترین سیلاب کی صورتحال یہ ہے کہ ملتان، رحیم یار خان، راجن پور، وہاڑی کے سینکڑوں دیہات ڈوب چکے ہیں پانی میں. کشتیاں ڈوب رہی ہیں. جلال پور کھاکی میں کشتی الٹ گئی. اس کے علاوہ سیلابی صورتحال سے اتنے لوگ پریشان ہیں، جانور بہہ گئے ہیں، اور جو لوگ اس ٹائم فلڈ ریلیف کیمپس کے اندر موجود ہیں وہاں ان کو کھانے پینے کی اشیاء کے ساتھ ساتھ صاف پانی تک میسر نہیں ہے. ٹیریبل. نہیں دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو لاکھوں لوگ ڈسپلیس ہوئے ہیں، گورنمنٹ نے ان کو ایویکویٹ کیا ہے، لائف لاس کم ہے. اس سیلاب میں جتنا نقصان ہوا ہے اس کی نسبت لائف لاس بہت کم ہے. لوگوں کو زندہ بچایا گیا ہے اور جو لائف سٹاک ہے اس کو بھی زندہ بچایا گیا ہے. یہ بات ہم بالکل یہ کہیں کہ جی جتنا پانی آیا ہے اور یہ ہوا ہے، لوگوں کی زندگیوں کو بچایا گیا ہے. گورنمنٹ نے اب زرعی ایمرجنسی بھی لگائی ہے، بل بھی معاف کیے ہیں، اور میرے خیال میں ان علاقوں میں ٹیکس ریلیف دینے کی بھی ضرورت ہے، زرعی ٹیکس، جب آپ نے زرعی ایمرجنسی لگائی ہے. لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، تھوڑا سا کمپیریٹیو انالیسس بھی کریں. ایک پاکستانی پنجاب ہے، ایک انڈین پنجاب ہے. وہاں بھی 2000 سے زیادہ گاؤں ڈوب گئے ہیں. وہاں بھی 2.25 لاکھ ایکڑ جو زرعی رقبہ ہے وہ زیر آب آ گیا ہے. وہاں پر بھی کوئی 2.5 لاکھ لائف سٹاک جو ہے وہ ہو گیا. لیکن وہاں کے اشراف یا وہاں کے اداکار اس ٹائم بڑے ایکٹیو ہیں، انہوں نے گاؤں کے دیہات کے دیہات اڈاپٹ کر لی ہیں. ہمارے یہاں لوگ کشتیوں پہ ہزاروں لاکھوں روپے کرایہ لے رہے تھے، اور وہاں میں دیکھ رہا تھا کہ ان کے لوگ نا کشتیاں ڈونیٹ کر رہے تھے پورے انڈیا سے لا کے اس علاقے میں، کہ لوگوں کو دے رہے تھے کہ اپنی زندگی بچائیں. تو وہاں میں نے دیکھا ہے کہ وہاں کے سٹارز نے کئی گاؤں اڈاپٹ کیے ہیں کہ 10 گاؤں میں ریہیبلیٹیٹ کروں گا. کسی نے کہا میں کروں گا، کسی نے 100 گاؤں، کسی نے 100 گاؤں. تو ہمارے یہاں معاشرے کو ہمیں بالکل، آپ حکومت کو تنقید کا نشانہ بنائیں. میں آپ کے ساتھ ہوں، حکومت کے پر ہمیں ہر وقت تنقید کرنی چاہیے تاکہ حکومت جو ہے وہ آن دا ٹوز رہے اور بہتر کارکردگی دکھانے کی کوشش کرے. لیکن میرا خیال ہے اب تھوڑا سوال پاکستان کے معاشرے سے کرنا بھی ہو گیا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ہاں جو سٹارز ہیں نا وہ 1-1 کروڑ روپیہ ایک کانسرٹ کا لیتے ہیں. غریب لوگ ہیں. آپ ان کو دیکھیں یہ اس وقت کہاں ہیں. ہمارے جو بڑے بڑے سپورٹ سٹارز ہیں، ارب پتی ہیں، ملینرز ہیں، بالکل فرنٹ فٹ پر نہیں ہے، کچھ نہیں کر رہے. وہ کہاں ہیں؟ اچھا ہم جس کو کہتے ہیں نا وہ کہتے ہیں اچھا میں چندہ اکٹھا کرتا ہوں. بھئی وہاں جو لوگ مدد کر رہے ہیں وہ چندہ اکٹھا نہیں کر رہے، وہ اپنی جیب سے مدد کر رہے ہیں. ہمارے یہاں میں نے کچھ دیکھا، کچھ لوگوں نے کہا جی اچھے چیریٹی فنڈنگ شروع کر دیتے ہیں. بھئی فنڈنگ بات کی بات، اب جگہ جگہ کیمپس، پہلے آپ خود تو اپنی جیب سے مدد کرنی شروع کریں نا. آپ کے میں 5 گاؤں میں 2 گاؤں میں 10 گاؤں. پاکستان کا کارپوریٹ سیکٹر کہاں ہے؟ پاکستان کا انڈسٹریلسٹ کہاں ہے؟ پاکستان کے جو بڑے سرمایہ کار ہیں وہ کہاں ہیں؟ مجھے اس ساری سیلاب میں وہ سب لوگ پاکستان کے لوگوں کی مدد کرتے نظر نہیں آئے جو پاکستان میں سے پیسہ بناتے ہیں اور پاکستان کے لیے کرتے ہیں. تو کہیں نہ کہیں ہمیں معاشرے کو جھنجھوڑنے کی بھی ضرورت ہے. ہمیں یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ دیکھیں
वो मरी में बर्फबारी हुई थी, आपको याद है, लोगों ने वो चेने देने के ना हज़ारों रुपए लेने शुरू कर दिए थे। लोगों ने अपने होटल से किराए बढ़ा दिए थे और लोग कैसे गाड़ी के अंदर दम तोड़ गए। इस सैलाब में भी आप देखें जिनके पास प्राइवेट किश्तियां थी वो लाखों रुपए किराया लेने लग गए थे जी। वो भी तो पाकिस्तानी थे ना, जो दूसरे पाकिस्तानियों की जिंदगी का सौदा कर रहे थे। तो मेरे ख्याल में थोड़ा हमें आपस में अपने ज़मीर को भी झंझोड़ना है। मुझे ये बताएं, कोई वैसे तकलीफ में है, किसी ने आपको कोई एक आवाज आई है कि मैं 5 देहात मैं बनाऊंगा? नहीं, कुछ भी नहीं। किसी ने कहा है मैं घर बना के दूंगा? तो लोग जो है ना थोड़ा सा, कुछ अच्छी एग्जांपल्स भी हैं जिनको हम कोट कर सकते हैं। हदीका कयानी की एग्जांपल देख लें, माजी की हैं। मैं आज की बात कर रहा हूं, मैं आज की बात। वो काफी फ्रंट फुट पर हैं, काम कर रही हैं, उन्होंने फंडिंग अच्छा काम जिसने किया हम उसके साथ हैं। अब जरूरी है लोग जाएं, उन लोगों के पास जाएं जो कैंप्स में इस टाइम मौजूद है, पूछें जो अभी कैंप्स में मौजूद है ना, ये टाइम इनका गुजर जाएगा, आप बेफिक्र रहें। कोई 3 वक्त की नहीं मिल रही, 2 वक्त की रोटी मिल रही है। आप मेरी बात सुनिए, मिनरल वाटर नहीं मिल रहा, सादा पानी मिल रहा है। एक टेंटों की जिंदगी है, कैंपों की जिंदगी है, 5 स्टार तो हो नहीं सकती। ज़्यादा मुश्किल मरहला है जब इन्होंने वापस अपने इलाके में जाना है, क्योंकि पानी उतरना शुरू हो रहा है। सेंट्रल पंजाब से इधर से अब पानी उतरना शुरू हो रहा है। अब हमें इन इलाकों में जाना चाहिए, क्योंकि अब वहाँ पे तबाही हो चुकी है। जब लोग वापस पहुँचेंगे तो उनके पास कुछ नहीं है। अब एक नई ज़िंदगी शुरू करने के लिए उन्हें जिस मदद की ज़रूरत है, जिस कॉम्पनसेशन की ज़रूरत है, वैसे तो गवर्नमेंट कह रही है कि हम उनको 100% कॉम्पनसेट करेंगे, करना भी चाहिए। मैं कहता हूँ गवर्नमेंट को कॉम्पनसेट करना चाहिए, लोगों को घर बनाने के लिए पैसे देने चाहिए। कहा जा रहा है कि 2 कमरों के घर का 5 लाख देंगे, 4 कमरों के घर का 10 लाख देंगे। अच्छी बात है, लाइफ स्टॉक के भी पैसे देने चाहिए। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान की आवाम को भी सामने आना चाहिए, और हर पाकिस्तानी को इस टाइम मदद करनी चाहिए। जो भी आपके पास अल्लाह ने आपको दिया हुआ है। मुज़म्मिल साहब, वो सिर्फ अपनी जान बचाकर निकले हैं। उनकी वॉशिंग मशीन, फ्रिज, उनके घर का सामान, उनकी क्रॉकरी, एवरीथिंग, वो सब कुछ सैलाब में बह तो गए। इसलिए मेरा ख्याल है कि जैसे ही लोग वापस अपने घरों को पहुंचेंगे, हमें पाकिस्तान के अमीर और अशराफिया को झंझोड़ना है कि भाई बाहर निकल, तुमने ये सारी दौलत पाकिस्तान से बनाई है, ये पाकिस्तानियों पे खर्चो और अपनी दौलत का एक हिस्सा इन सैलाब ज़दगान के लिए लाजमी रखो। और ये इस तरह ये ठीक नहीं है। वरना तो 2 गज ज़मीन है बस, वरना तो 2 गज ज़मीन, बिल्कुल ठीक है। अच्छा मुज़म्मिल साहब, ओवरसीज़ हम देख रहे हैं कि इस टाइम फ्रंट फुट पर हैं, और वो कितने ओवरसीज़ ऐसे हैं जो कि भेज चुके हैं फ़ंड, लेकिन अभी भी बहुत से लोग मुंतज़िर हैं कि हम किस तरह, किस सोर्स के थ्रू फंड्स भेजें ताकि असली मुतासरीन तक, जो सैलाब ज़दगान है, उन तक पहुँच जाएँ। ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। मैं एग्री करता हूँ आपसे, कई लोग इस तरह के मौके को कारोबार भी बना लेते हैं जी। और मैं समझता हूँ कि हमें ओवरसीज़ को कहना चाहिए कि आप इनफरादी सतह पे लोगों को पैसे ना भेजें कि मैंने उसको भेज दिए हैं वो आगे मदद करेगा, नहीं। हाँ। आप जो साख की हामिल क्रेडिबल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जिनका माजी इस बात का गवाह है कि वो मदद करती हैं, उनको भेजें या हुकूमत को दें। आप बात समझें, इनफरादी सतह पे लोगों को पैसे देना कि आप जाके बांट दो, वो कितने बांटे कितने ना बांटे, मैं इसको कोई ठीक नहीं समझता। तो मेरे ख्याल में एक तो अभी पाकिस्तान की पानी गुजर जाएगा, फिर हम एक इंटरनेशनल फंडिंग की अपील भी करेंगे। 2022 के सैलाब के बाद भी हमने की थी, ठीक है सारे पैसे नहीं मिले थे, कुछ पैसे मिले हैं, लेकिन टेक्निकल बात यह है कि मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदर एक फंडिंग की बड़ी तहरीक चलने की ज़रूरत है जो इन लोगों की मदद के लिए चले, और वो कुछ गांव के गांव अडॉप्ट किए जाएं, किए जाएं, और पाकिस्तान के, आप भी लोग कहते हैं जी बाहर से मदद मांग लें। मेरे ख्याल में पहले पाकिस्तान के अंदर में जितने अमीर लोग हैं ना, पहले इनको झंझोड़ें कि आए आप पहले सैलाब ज़दगान की मदद करें, फिर हम बाहर से भी मांग लेंगे। तो कोऑर्डिनेशन, हाँ, पहले पाकिस्तान के अंदर ये जो लोग टैक्स पे इधर उधर शिकायतें लगाने चाहते हैं ना कभी के जी इधर, इनको पहले बुला के कहना चाहिए कि भाई अपनी जायदाद का एक हिस्सा दो ना, सैलाब ज़दगान को हमने रिहेबिलिटेट करना है पाकिस्तान को और आगे चलना है। मेरे ख्याल में फंडिंग पहले पाकिस्तान के अंदर से शुरू होनी चाहिए, बाहर की बात में बात। ट्रस्ट डेवलप होना चाहिए हुकूमत और अशराफिया के बीच में। अब क्या होता है क्या नहीं है तो वक्त बताएगा, आपको ज़रूर अपडेट करेंगे इस हवाले से। बहुत शुक्रिया मुज़म्मिल साहब। इसी के साथ मुझे सना नकवी को इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।